मार्का हक में पाकिस्तान की हिकमत अमली पूरी दुनिया ने देखी। हमने सिर्फ जहाज नहीं गिराए बल्कि तारीख रकम की। मई में दुश्मन पाकिस्तान की ताकत और हुनरमंदी देखकर दंग रह गया। किसी भी जारियत का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्दू का पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी काकोल में पासिंग आउट परेड की पुरवकार तकरीब से खिताब। कहा, पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी दुनिया की बेहतरीन अकेडमीज में से एक है। कैडेट्स में ख्वातीन की शमूलियत को देखकर खुशी हो रही है। आपकी बुनियादी जिम्मेदारी मुल्क की सलामती को यकीनी बनाना है। पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी काकोल में पासिंग आउट परेड की पुरवकार तकरीब 72वीं इंटीग्रेटेड कोर्स, 15वीं मुजाहिद कोर्स, 27वीं लेडी कैडेट कोर्स, 153वें PMA लॉन्ग कोर्स, 38वीं टेक्निकल ग्रेजुएट कोर्स कैडेट शामिल। तकरीब के मेहमान खसूसी एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्दू ने परेड का मुआयना किया। पास आउट होने वालों में इराक, फलस्तीन, मालदीव, माली, नेपाल और श्रीलंका समेत दोस्त ममालिक के 30 कैडेट्स भी शामिल। कैडेट्स ने हलफ भी उठाया। हैदर कंपनी को कायदे आजम बैनर से नवाजा गया। ईरान से मुतल्लिक हमारे पास अच्छी खबर है। कल कोई सरप्राइज हो सकता है। मेरे ख्याल में ये बहुत मुस्बत चीज होगी। सदर ट्रंप की एयरफोर्स वन में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, कल एक बहुत अच्छी और ज़हीन शख्सियत व्हाइट हाउस आ रही है। एक ऐसी शख्सियत जिसे अपने मुल्क और मुल्क से बाहर की बहुत फिक्र है। हम कल सुबह एक गैर मामूली न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं। मुआहिदा नहीं हुआ तो अमरीका की ईरानी बंदरगाहों पर पाबंदी बरकरार रहेगी। फेंस में तकरीब से खिताब में ट्रंप ने कहा कि ईरान से मुज़ाकरात वीकेंड के दौरान भी जारी रहेंगे। डील का अमल अच्छी तरह से जारी है। मुझे नहीं लगता कि ईरान के मामले पर बहुत ज्यादा इख्तलाफात हैं। ईरान से डील के तहत रकम का तबादला नहीं किया जाएगा। बहुत जल्द ईरान की यूरेनियम अमेरिका लाएंगे। ईरान के पास कभी जौहरी हथियार नहीं होंगे। नीटो की जानिब से कॉल मौसूल हुई, मगर हमें अब नीटो की बिल्कुल भी मददगार नहीं। हमें नीटो की नहीं, नीटो को हमारी जरूरत है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ईरानी क़ादत से मुलाकातें रंग ले आईं। ईरान ने आबनाए हुर्मस मुकम्मल खोल दी। सदर ट्रंप का ईरान से इजहार तशक्कुर। ईरानी वजीर खारजा अब्बास अरागची कहते हैं, आबनाए हुर्मस कमर्शियल शिपिंग के लिए मुकम्मल खोल दी। लबनान में जंग बंदी के बाद आबनाए हुर्मस से सीज फायर की मुद्दत के दौरान जहाजों की आमदोरफ्त जारी रहेगी। हुर्मस से गुजरने वाले बहरी जहाजों को ईरानी पोर्ट और मेरी टाइम ऑर्गेनाइजेशन के तय करदा रास्तों से गुजरना होगा। ईरान ने अफसूदा यूरेनियम अमेरिका मुंतकिल करने के ट्रंप के दावे की तरदीद कर दी। ईरान की वजारत खारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई ने कहा है कि अफसूदा यूरेनियम हमारे लिए ईरानी सरजमी की तरह मुकद्दस है और इसे किसी भी हालत में कहीं मुंतकिल नहीं किया जाएगा। आबनाए हुर्मस का खुलना और बंद होना इंटरनेट पर नहीं होता। इसका फैसला मैदान में किया जाता है और हमारी मुसल्लह अफवाज यकीनी तौर पर जानती हैं कि दूसरे फरीक की किसी भी कार्रवाई के जवाब में कैसा बर्ताव करना है। ईरानी स्पीकर मोहम्मद बाकर कालिबाफ ने एक्स पर लिखा कि नाकाबंदी जारी रहने की सूरत में आबनाए हुर्मस खुली नहीं रहेगी। इस आबी गुजरगाह से गुजरने के लिए ईरान से इजाजत दरकार होगी। वजारत दिफा के तर्जुमान ब्रिगेडियर जनरल रजा तलाई नेक ने कहा, फौजी जहाजों और दुश्मन कुव्वतों से वाबस्ता बहरी जहाजों को आबनाए हुर्मस से गुजरने की इजाजत नहीं होगी। अमरीकी मीडिया ने दावा किया है कि अमरीका ईरान के साथ $20 अरब के बदले यूरेनियम के मुआहदे पर गौर कर रहा है। अमरीका ईरान मुज़ाकरात का दूसरा दौर इतवार को इस्लामाबाद में मुतवक्की है। अमरीका ईरान के दरमियान जंग के खात्मे के लिए 3 सफ़हात पर मुश्तमिल मुआहदे पर मुज़ाकरात जारी हैं। ईरान ने मुल्क के अंदर यूरेनियम कम अफसूदा करने पर आमादगी जाहिर कर दी। ईरान को तिब्बी मकासद के लिए न्यूक्लियर रिसर्च रिएक्टर रखने की इजाज़त होगी। एक हुकूमत के लिए एटमी हथियार और दूसरी पर जंग मुसल्लत करना, क्या आलमी रहनुमाओं का ज़मीर मर चुका है? ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का एक्स पर बयान। कहा, ईरानी अवाम को अमरीका पर एतमाद नहीं, हुकूक बरकरार रहने चाहिए। ईरानी आर्मी चीफ ने दुश्मन को 2 टोक पैगाम देते हुए कहा है, किसी भी धमकी या जारियत का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं, आखिरी सांस तक अपने औहद पर कायम रहेंगे। ईरानी कौमी सलामती कमेटी के तर्जुमान इब्राहिम रजाई ने कहा कि तेहरान अफसूदा यूरेनियम को मुल्क से बाहर मुंतकिल करने को कबूल नहीं करेगा। इस हवाले से किसी भी किस्म के वादों की तरदीद की है, बावजूद इसके कि अमरीका इसके बरक्स दावे कर रहा है। सदर ट्रंप की एक बार फिर वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की तारीफ। कहा, पाकिस्तानी वजीर आजम और फील्ड मार्शल शानदार हैं, उन्होंने मदद की, हम पाकिस्तान के शुक्रगुजार हैं। आबनाए हुर्मस खुलने पर ट्रंप ने सोशल मीडिया पोस्ट में लिखा, पाकिस्तान का शुक्रिया, इसके वजीर आजम और फील्ड मार्शल का शुक्रिया, दोनों जबरदस्त शख्सियात हैं। ट्रंप ने सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर, बहरीन और कुवैत का भी शुक्रिया अदा किया और कहा, ये तमाम ममालिक शानदार हैं, सब ने बहुत मदद की, इनकी ममालिक में बहुत हिम्मत है।
ٹرمپ کے اظہار تشکر کے پیغام پر وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی امریکی صدر سے اظہار تشکر کیا. ایک ٹویٹ میں ٹرمپ کے بیان کو ٹیگ کرتے ہوئے لکھا: جناب صدر، پاکستان کی عوام فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی جانب سے اپنی طرف سے میں آپ کے مہربان اور شائستہ کلمات پر گہری اور دلی قدردانی کا اظہار کرتا ہوں. امریکہ ایران مذاکرات میں صرف چند نکات پر اتفاق ہونا باقی ہے. لبنان میں سیز فائر کے بعد آبنائے ہرمز تجارتی جہازوں کے لیے کھلنا انتہائی خوش آئند ہے. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا انطالیہ ڈپلومیسی فورم میں اظہار خیال کہا کہ 47 سال کے بعد ایران امریکہ مذاکرات کی سازی پاکستان کے لیے قابل فخر ہے. ہم پہلے دن سے ایران امریکہ تنازع کو حل کرنے کے لیے سفارتی کوششیں کر رہے ہیں. پاکستان جنوبی ایشیا میں ٹرانس شپمنٹ کے لیے آئیڈیل ملک ہے. بدقسمتی سے 2 ارب آبادی کے اس خطے کا جی ڈی پی صرف 4 ٹریلین ہے. خطے کے ممالک کے درمیان تجارت کا کوئی باقاعدہ نظام نہیں. ایران امریکہ تنازع کی وجہ سے اس خطے کی معیشت اور تجارت متاثر ہوئی. ہمیں جنوبی ایشیا کے ممالک کے درمیان تجارت اور رابطے بڑھانے کے لیے سخت محنت کرنی ہوگی. امریکہ نے روسی تیل کی خرید و فروخت پر پابندیاں مزید 1 مہینے کے لیے ہٹا دی. امریکی محکمہ خزانہ کا کہنا ہے کہ روس سے تیل 16 مئی تک بغیر کسی پابندی کے خریدا جا سکے گا. اس اقدام کا مقصد بین الاقوامی منڈیوں میں پیدا ہونے والی تیل کی قلت کو دور کرنا ہے. آبنائے ہرمز کھلنے کی خبر پر عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں بڑی کمی. WTI خام تیل کی قیمت 11% کی کمی کے بعد $83 فی بیرل ہو گئی. برنٹ خام تیل کی قیمت 11% کی کمی کے بعد $88 فی بیرل ہو گئی. عوام کے لیے اچھی خبر، ڈیزل کی قیمت میں 32 روپے 12 پیسے فی لیٹر کمی کر دی گئی. مٹی کا تیل 21 روپے 34 پیسے فی لیٹر سستا. پیٹرول کی قیمت برقرار. ڈیزل اور مٹی کے تیل کی قیمتوں میں کمی کی منظوری وزیر اعظم شہباز شریف نے دی. ڈیزل کی نئی قیمت 353 روپے 43 پیسے اور مٹی کے تیل کی نئی قیمت 428 روپے 81 پیسے فی لیٹر ہو گئی. LNG کی دستیابی سے بجلی کی فراوانی بہتر ہوگی. وزیر توانائی اویس احمد لغاری کا ایکس پر بیان کہا. وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کی بھرپور کوششوں سے پاکستان عالمی امن کا علمبردار بنا. اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان کو ایک بڑا موقع ملا. لبنان میں جنگ بندی ہو گئی. آبنائے ہرمز کمرشل آمد و رفت کے لیے کھول دی گئی. پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں جلد کمی آئے گی. کراچی سے پہلی حج پرواز 160 عازمین کے ساتھ حجاج مقدس روانہ. عازمین کو گورنر سندھ نہال ہاشمی اور وزارت مذہبی امور کے اعلیٰ حکام نے رخصت کیا اور مبارکباد دی. گورنر سندھ نہال ہاشمی نے کہا کہ حج مشکلات اور صبر کا نام ہے. حجاج کرام ملک کی سلامتی کے لیے ضروری دعائیں کریں. اس سال کراچی ایئرپورٹ سے 31,000 سے زائد عازمین حج روانہ ہوں گے. روڈ ٹو مکہ پروجیکٹ کے تحت سعودی حکام عازمین حج کی. خیبر پختونخوا زلزلے کے جھٹکوں سے لرز اٹھا. شدت 5.5 ریکارڈ. زلزلہ پیما مرکز کے مطابق زلزلے کا مرکز افغانستان میں کوہ ہندوکش کے پہاڑی سلسلے میں 199 کلومیٹر زیر زمین تھا. پشاور، چارسدہ، نوشہرہ، ہری پور، مالاکنڈ، سوابی، خیبر سوات، بونیر، شانگلہ، چترال سمیت خیبر پختونخوا کے زیادہ تر علاقے زلزلے سے لرز اٹھے. زلزلے کے جھٹکے اسلام آباد اور گردونواں میں بھی محسوس کیے گئے. تاحال کسی جانی نقصان کی اطلاع موصول نہیں ہوئی. لبنان میں جنگ بندی کے ساتھ ہی رونقیں بحال. ہر طرف جشن. شہریوں کی گھروں میں واپسی شروع. فضا نعروں اور ہوائی فائرنگ سے گونج اٹھی. طویل بمباری کے بعد یہ جنگ بندی لبنانی عوام کے لیے بڑی راحت ثابت ہوئی. کچھ خوش قسمت خاندان واپس پہنچے تو گھر سلامت تھے. بیشتر کو اپنے مکانات کی جگہ ملبے کا ڈھیر دیکھنا پڑا. 10 روزہ جنگ بندی کے باوجود اسرائیل کا لبنان میں ڈرون حملہ. موٹر سائیکل سوار شہید. 2 مارچ سے اب تک شہداء کی تعداد 2294 ہو گئی. اسرائیل کا جنوبی لبنان سے فوج واپس نہ بلانے کا اعلان. حزب اللہ نے جنگ بندی کی خیبر پختونخوا کے معاون خصوصی برائے اطلاعات شفیع جان نے کہا ہے کہ بشرا بی بی کی صحت کے معاملے نے پنجاب حکومت کی بدنیتی کو ایک بار پھر بے نقاب کر دیا. پنجاب حکومت کی بشرا بی بی کی صحت پر غفلت اور علاج میں دانستہ تاخیر بنیادی انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزی ہے. بشرا بی بی کو آپریشن کے بعد اسپتال میں مناسب طبی سہولیات اور مؤثر نگہداشت فراہم نہ کرنا انتہائی افسوسناک اور قابل مذمت ہے. شفیع جان نے کہا کہ بشرا بی بی کی فیملی کو اعتماد میں لیے بغیر آپریشن کرنا غیر قانونی اور مجرمانہ فعل ہے. بشرا بی بی کو بروقت علاج کی عدم فراہمی کے باعث ان کی آنکھ کی بیماری سنگین حد تک پہنچ گئی. جیل میں قید افراد کو بروقت طبی علاج کی فراہمی حکومت کی بنیادی ذمہ داری ہے. شفیع جان نے کہا کہ آپریشن کے بعد مریض کو مکمل طبی سہولیات فراہم کرنا لازم ہوتا ہے
آپریشن کے بعد مریض کو اس جیل میں کیسے منتقل کیا جا سکتا ہے جہاں بنیادی طبی سہولیات ہی موجود نہ ہوں؟ بشرا بی بی کو طبی نگہداشت اور مزید علاج کے لیے فوری اسپتال منتقل کیا جائے۔ پنجاب حکومت کو آخر کس بات کا خوف ہے؟ ایک غیر سیاسی خاتون کو بھی سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ شفیع جان نے کہا کہ بشرا بی بی کی فیملی کو اعتماد میں لیے بغیر آپریشن کرنا غیر قانونی اور مجرمانہ فعل ہے۔